हनफियत जामा बड़ेर खल्क अचूली हुई द हनफियत नुम बड़ेर खलक इस्तेमाले लेकिन कमौता तसफा हनफियत मिलावेगे मौता तसफा द फुकहो रस्ता मिलावेगे मौता तसफा द फुकहो मसाइल मिलावेगे अगबद उलमाए देवबंद अगिश्तले की यकीनन चिमुंगो तासु बलजे की प्रोग्रामात नदी कतली आज़मत फ़ुक़हा यकीनन फ़ुक़हो त चिकम आज़मत मिलो दे फ़ुक़हो त कम बुलंदी मिलो दा फ़ुक़हो मुंगो ताउस त दिन कमी तरीके सरे आसान करे दे फ़ुक़हो दिन मुंगो ताउस त पकमी तरीके बांदेरा रसूले दे द नुसूसुना हगी ची पकम लिहाज बांदी दिन नरम करे दे और मुंगो ताउस्ते हगा पेश करे दे पागे की अवल नंबर बांदे इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ची मुंगो तासु टूल दागी प मसलक बांदे रवानियो यकीनन ची दागी गवाही फ़ुक़होम करे दा दागी गवाही मुज्तहिदीनुम करे दा दागी गवाही मुहद्दिसीनुम करे दा दागी गवाही यकीनन द वक़्फ़ जय्यद उलमाउम करे दा लेकिन ज़मुंगो उस्तासु प ज़माना की बाज़ हागा खलक चागा प फ़ुक़हो बांदे इल्ज़ाम लगई बाज़ खलक हागा चागा द फ़ुक़हो ना मुंगो तासु बदज़ना कई बाज़ खलक हागा चागा द फ़ुक़हो द मसाइल ना मुंगो तासु अख़वा कई हो यकीनन द नौजवानान अहनाफ चे द कम मेहनत दे द सो कालु नरा रवान दे द आज़मत फ़ुक़हा पनुम बांदे द कम कॉन्फ्रेंस कीगी दुनिया ते उखोदल चे यकीनन फ़ुक़हा सूख दी दुनिया त उखोदल शुल चे द फ़ुक़हा मेहनत सो दुनिया त उखोदल शुल चे द फ़ुक़हा यकीनन मसलक औ दागी मजहब औ अक़ीदा व नज़रिया हगद नुसूस मुताबिक द नुसूस खिलाफ नदा दुनिया त उखोदल शुल चे यकीनन द सुहाबो नबाद चे द दिन कम अमरस्ता औ द दिन द पारा कम अमला तड़ले हग फ़ुक़हा दागे नबाद मुहद्दिसीन दी यकीनन कमुंगो तासु द तारीख प लिबास के उगुरु द फ़ुक़हा शमल उचतदा इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह प आगा फ़ुक़हा के दे प आगा मुहद्दिसीन के दे चे द सुहाबो प शागिर्दानो के दे इमाम उकाड़ी रहमतुल्लाह अलैह लिखी रिवायतन और रुयतन द्वारा ताबिई दे और द ताबिईन मुतालिक यकीनन मुंग का अहादीस तराशु मुंगो तासु त उमम दागे मरस्त वजाहत मिलावेगी कमुंगो तासु कुरान तलाशु द कुरान न मुंगो तासु त दागे वजाहत मिलावेगी पदग मुख्तसर वक्त के बज़दुमर उवेमा चे द इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मसलक यकीनन दनवर गुन तक रोखाना दे यकीनन आगा दासी चमके दले दे सिंग चिनवर चमके दलीवी ज़मुंगो उस्तासु आगा इमाम चे आगा इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह पनुम बांदे यादीगी यकीनन प आगा उन्वान बांदे चे द फ़ुक़हा अज़मत बयानीगी प आगा उन्वान बांदे चे द फ़ुक़हा उचतवाले बयानीगी प आगा उन्वान बांदे चे द फ़ुक़हा बुलंदी बयानीगी मुंगो तासु क किताबुन रावालु द मुहद्दिसीन किताबुन उगुरु यकीनन मुहद्दिसीन द इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बुलंदी बयान करे दा फ़ुक़हा द इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बुलंदी बयान करे दा कबुंगो तासु दागे न लान देराशु मुंगो तासु उगुरु चे द इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह द हनफी मसलक चे प हनफी मसलक बांदे मौसूम दे हगा मुंगो ताउस त प सही सूरत की मिलोशी प सही चेहरा की मुंगो ताउस त मिलोशी प सही किताब की मुंगो ताउस त मिलोशी ब्याब मुंगो ताउस त बलजे की न मिलावेगी ब्याब मुंगो ताउस की द इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह द मसलक प बलजे की सही न मिलावेगी ब्या द्वेम उन्वान चे प द पोस्टर के लगे दले दे आज़मत उलमाए देवबंद ब्या अहनाफ बड़ेर खलक जानत हुए द हनफियत जामा बड़ेर खल्क अचूली हुई द हनफियत नुम बड़ेर खलक इस्तेमाले लेकिन कमौता तसफा हनफियत मिलावेगे मौता तसफा द फ़ुक़हा रस्ता मिलावेगे मौता तसफा द फ़ुक़हा मसाइल मिलावेगे अगबद उलमाए देवबंद अगिश्तले की यकीनन उलमाए देवबंद चे प हर दौर की मुंगो तासु मुतालो को द उलमाए देवबंद हर स्टेज संभाल करे दे कद जिहाद मौजूदा
علماء دیوبند سنبال کړی دا کده فقاهت موضوع دا علماء دیوبند سنبال کړی دا کده تبلیغ میدان دی علماء دیوبند سنبال کړی دی کده دعوت او تبلیغ شوبه دا هغه علماء دیوبند سنبال کړی دا کومګو تاسو د تصوف شوبې تلاړ شو علماء دیوبند سنبال کړی دا یقینا کده درس او تدریس شوبې ترا شو علماء دیوبند سنبال کړی دا کده فقاهت شوبې ترا شو علماء دیوبند سنبال کړی دا صرف پدې دور کې نه دا پکم دور کې چې د علماء دیوبند قدم په دغه ځمکه باندې خودلې شوی دی چې دې تلا پاکستان نه ویلې کېدو دې ته پاک او هند ویلې کېدو د هندستان ټول یو ځمکه وا کده هغه سر نه مونږ تاسو راوالو تاریخ وګورو علماء دیوبند په مونږ تاسو ته یقینا هغه چمک سره ملاويږي کوم چمک سره چې مونږ تاسو ته فقها ملو شوی دی په هغه لحاظ په ملاويږي په کوم لحاظ چې مونږ تاسو ته امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه ملو شوی دی که په هغه دور کې د فقاهت په دور کې امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه د نور غونته کې روخانه وو یقینا په دغه دور کې او د دین بعد په دور کې علماء دیوبند د نور غونته کې روخانه دي بیا مونږ تاسو یقینا خپل اولاد او خپل بچي هغه علماء دیوبند ته حواله کو یقینا مونږ تاسو خپل بچي د علماء دیوبند په جولې کې واچو د علماء دیوبند مدارس ته حواله کو یقینا بیا به تاسو ته دغه سي ګلان ملاويږي نن تاسو دغه بچي یقینا د مفتی توپ په سټیج باندې ناشتي نن دی افتاء پورا کړی دا نن ستا بچي د هر باطل مخ ته ډغره وهي نن ستا بچي د هر باطل مخ ته دغه پستر کو کس طریقے اچھائی جواب ورکھئی لیکن زبا دمر اوے ما چھ دا مرحون منت دا مفتی سے محترم دے دا مرحون منت دا مفتی سے دا مرکز دے دا مرحون منت او دا محنت دا مفتی سے محترم دے یقیناً منگو تاسم چھ سمر علماء وی یا سمر زمونگو استاسو علماء بچی فارغ شوی دے پا دا کال باندے چھ سنگ دا بچی دا باطل پستر کو کس طریقے اچھائی اغیت جواب ورکھئی دا قادیانی پستر کو کس طریقے اچھائی اغیت جواب ورکھئی کاغذ میڈیا په دور باندې کا په نور لحاظونو باندې یقینا مونږ تاسو خپل بچي حواله کو ان شاء الله حواله کو ان شاء الله الله دې عمل کول توفیق